नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फत्ताह अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। सूरह तौबा आयत 64 पारा 10। यहज़रू डरते हैं, यहज़रू हाज़ालरा इसके रूट लेटर्स हैं और ये फेले मुजारे है। हज़ीरा यहज़रू इहज़र तो यहज़रू फेले मुजारे फिर डरना। यहज़रू वो सब डरते हैं यानी वो डरते हैं। कौन? आगे प्लूरल का सेगा है ना, मुनाफिकूना मुनाफिक मुनाफिक की जमा है मुनाफिकूना, इसलिए हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर यहाँ जरूर है मुजारे और सिंगुलर का सेगा यह जरूना, ठीक है, सिंगुलर का सेगा है ये। और मुनाफिकूना जमा है मुनाफिक बहुत सारे लोग, वाउन आगे ना वाउन जमा होती है प्लूरल होती है। तो यह जरूर मुनाफिकूना डरते हैं मुनाफिक हिपोक्रेट्स मुनाफिक अन के तुनज़्ज़ला नाजिल की जाए, तुनज़्ज़ला उतारी जाए या नाजिल की जाए। नज़्ज़ला युनज़्ज़िलू है ये, ठीक है। लाम के ऊपर यहाँ पर जो जबर आ रहा है ना तुनज़्ज़िलू तुनज़्ज़लू के उतारी जाए ये मजहूल है। तुनज़्ज़लू मजहूल की पहचान क्या होती है? पहले पे पेश और आखिर से पहले जबर होना चाहिए, तो उससे क्या पता चलता है कि वो मजहूल है। के उतारी जाए तुनज़्ज़लू था, लाम पर जो जबर आ गया लास्ट वाले पे लाम पर वो अन की वजह से आया। अन तुनज़्ज़लू अन तुनज़्ज़ला के नाजिल की जाए अलैहिम उन पर, अला प्लस हिम दो वर्ड से जुड़कर बनाए अलैहिम उन सब, सूरतुन कोई सूरत, तुनब्बिउहुम जो खबर दे उन्हें, तुनब्बी नब्बा से बनाए नून बा अलिफ नब्बा नबा कहते हैं खबर को, तो नब्बा युनब्बिउ नब्बी तुनब्बिउ जो खबर दे उन्हें फेले मुजारे है ये। बिमा उसकी जो फी कुलूबिहिम उनके दिलों में, फी मतलब में कुलूबिहिम कल्ब की जमा कुलूब उनके दिलों में। कुल कह दीजिए इस्तहज़िउ मजाक उड़ा लो, इस्तहज़ा यस्तहज़िउ इस्तहज़ी, ठीक है, इस्तहज़िउ मजाक उड़ा लो मोक करना। हा हमजा जा अलिफ इसके रूट लेटर्स हैं, ये अम्र जमा है। इस्तहज़ी इस्तहज़िउ कह दीजिए मजाक उड़ा लो। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह मुखरिजुन निकालने वाला है, जाहिर करने वाला है। अखरजा युखरिजु चार हरफी फाइल है ये, मुखरिज तो निकालने वाला जाहिर करने वाला है। माँ वो जो तहज़रून तुम डरते हो, जो शुरू में आ गया उसी का है ये। हज़ीरा यहज़रूना तहज़्ज़रू तहज़्ज़रूना फेले मुज़ारे तुम डरते हो। तो यहाँ पर क्या है कि आयत नंबर 64 में मुनाफिकीन की बात हो रही है। मुनाफिकों की क्या बात हो रही है कि डरते हैं मुनाफिक के उतारी जाए उन पर सूरतुन कोई सूरत, तुनब्बिउहुम जो खबर दे उन्हें उसकी जो फी कुलूबिहिम उनके दिलों में है। कुल कह दीजिए इस्तहज़िउ मजाक उड़ा लो। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह मुखरिजुन जाहिर करने वाला है, निकालने वाला है। माँ वो जो तहज़रून तुम डरते हो। अब यहाँ पर इब्ने अब्बास कहते हैं कि अल्लाह ताला ने 70 मुनाफिकीन के नाम नाजिल किए थे कुरान में, लेकिन फिर उनको बाद में कुरान से नस्ख कर दिया गया, यानी अल्लाह की तरफ से हटा दिया गया, क्योंकि उनकी औलाद मुसलमान थी और ये बात उनके लिए बाइस और यानी शर्म महसूस करने वाली थी कि क्योंकि अमूमन ऐसा होता है ना कि हमारे वालिद अगर या हमारे माँ बाप अगर बुरे हैं तो अगर औलाद नेक है तो वो उनको बताना नहीं चाहती, यानी शर्मिंदा नहीं करना चाहती, और जब उनकी बुराई सामने आती है तो वो खुद भी शर्मिंदा हो, तो इसलिए वो नाम उससे हटा दिए गए। अब यहाँ पर मुनाफिकीन की बात हो रही है और वो ये कि मुनाफिक जो है वो इस्लाम का और रसूल का और मुसलमानों का हर वक्त मजाक उड़ाते रहते, उनके खिलाफ साजिशें करते रहते, ठीक है। और लेकिन उनको ये भी डर लगा रहता था, यानी ऊपरी तौर से उनको ये डर लगा रहता था कहीं ऐसा ना हो कि अल्लाह ताला कोई सूरत ऐसी नाजिल कर दे कि हमारी हसद, हमारे दिल में जो दुश्मनी है, हमारे दिल में जो हसद है, ऐसा ना हो कि वो हसद और वो दुश्मनी मुसलमानों पर जाहिर हो जाए जो हमारे दिल में उनके खिलाफ है। और ये भी उनको डर लगा रहता है। और एक तरफ से यानी वो डरते हैं मुनाफिक के नाजिल की जाए उन पर कोई सूरत जो खबर दे उन्हें बिमा उसकी जो फी कुलूबिहिम उनके दिलों में। तो क्या डर लगा रहता था हर वक्त बाद में भी मुनाफिकीन को, ऐसा ना हो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पर कोई ऐसी सूरत रिवील हो जाए या नाजिल हो जाए जिससे हमारे अंदर की दुश्मनी जाहिर हो जाए। हर वक्त उनको
यही डर लगा रहता था। तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं यहाँ पर उनके जवाब में, क्योंकि वो हर वक्त मुसलमानों का मजाक बनाते रहते, तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि तुम मजाक उड़ा लो। अल्लाह ताला को पता है तुम क्या कर रहे हो, अल्लाह ताला जानते हैं सब कुछ कि तुम किस चीज का मजाक उड़ा रहे हो, क्या कर रहे हो, टोंट कस रहे हो या क्या कर रहे हो। अल्लाह ताला हर चीज जाहिर करने वाला है और अल्लाह ताला वो भी जाहिर कर देगा जिसके बारे में तुम डरते हो। अब यहाँ पर है ना, इन्नल्लाह मुखरिजुन, बेशक अल्लाह निकालने वाला है जो तहज़रून तुम सब डरते हो, तहज़रूना जिससे तुम सब डरते हो। तो ये भी कहा जाता है कि ये आयत उन 12 मुनाफिकों के बारे में नाजिल हुई जो घाटी के ऊपर जाकर खड़े हो गए थे, इस गर्ज से कि जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंगे तबूक से वापस आएंगे तो उस घाटी पर से गुजरेंगे तो हम उनका खात्मा कर देंगे, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने की प्लानिंग कर रहे थे। तो अल्लाह ताला ने जिब्रील अमीन के जरिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये सारी बातें बता दी, यानी इस इरादे से बाखबर कर। तो इससे क्या हुआ कि मुनाफिक जो है वो डर कर भाग गए। आगे देखें आयत 65 देखें, वाला इन और अगर, वा मतलब और, ल इन अगर या अलबत्ता अगर, दोनों तर्जुमे किए जा सकते हैं इसके, और अगर या अलबत्ता अगर। सअलतहुम सवाल करो तुम उनसे, सअलता सअला यसअलू से बनाए, सअलता फेले माजी है तूने सवाल, ठीक है, सअलता फेले माजी है तूने सवाल किया, हम उनसे। अब यहाँ पर इन की वजह से, क्योंकि वला इन आ रहा है ना, इन अगर अलग है यहाँ पर, और इन की वजह से जो है हम इसके मायने मस्दर में कर रहे हैं। मस्दर मतलब उसके मायने एक तरह से हुक्म में कर रहे हैं या एक तरह से मस्दर वर्ड में कर रहे हैं। तो और अगर सअलतहुम पूछो तुम उनसे, सवाल करो तुम उनसे, ला यकुलुन्ना जरूर वो कहेंगे, ला मतलब जरूर और यकुलुन्ना वो सब कहेंगे, काला यकुलु कुल। अब देखें इस वर्ड में इसको फील किया जा सकता है बस, ला यकुलुन्ना इसके अंदर हैवी ताकीद, हैवी फोर्स डालकर इम्फेसाइज कर उस बात को बताया गया है। और हैवी फोर्स कैसे पता चला, सब पहले लाम लग रहा है, लाम ज़बर ला, और आखिर में नून पर शद आ रहा है, नून पर शद आ रहा है। तो मैंने क्या बताया था, जब फेले मुजारे के आखिर में नून पर शद आ जाता है तो यानी उस वर्ड में फोर्स डाला जाता है। अल्लाह ताला उसको बहुत फोर्स डालकर बात करते हैं। तो उस सेंटेंस को सिर्फ हम, क्योंकि तर्जुमा तो नॉर्मल होता है, लेकिन उसको फील किया जा सकता है कि हाँ इस बात को कितना जोरदार तरीके से बताया जा रहा है, एम्फसाइज करके बताया जा रहा है। अगर तुम उनसे पूछो, ला यकुलुन्ना जरूर बिल जरूर वो कहेंगे, इन्नमा बेशक, कुन्ना हम थे, कुन्ना हम थे, नखुदू हम बहस करते, नखुदू फा वाओ द्वाद इसके रूट लेटर्स हैं, बहस करना। खादा यखुदू खुद, बेसिकली जो इसके लग़वी मायने होते हैं तो वो क्या होते हैं, दरिया में घुसना। यखुदू खौद, खौद का मतलब होता है दरिया के अंदर घुसते चले जाना, ठीक है, पानी में उतरते चले जाना। या बाल की खाल उधेड़ना, यहाँ पर क्या है कि बाल की खाल उधेड़ना, यानी इंसान बातों के अंदर इतना घुसता चला गया कि वो बहस तक पहुँच, उसके लिए आता है। बेशक कुन्ना थे हम, नखूदू हम बहस करते, फेले मुजारे, वनल अबू और हम खेलते, लाब, लाब किसके लिए आता है, खेल और तमाशे के लिए, लाब दिल लगी करना, प्लेइंग खेल और तमाशा, लईबा यलअबू इलब, और ये क्या है, फेले मुजारे, नलअबू हम दिल लगी करते। कुल कह दीजिए, अबिल्लाह क्या अल्लाह का, आ मतलब क्या, बी मतलब क्या, सॉरी आ मतलब क्या, बी मतलब का, और अल्लाह ही अल्लाह, क्या अल्लाह का या अल्लाह के साथ, व आयातिही और उसकी आयतों का, व मतलब और, आयातिही उसकी आयतों का, व रसूलिही और उसके रसूल का, कुंतुम थे तुम, तस्तहज़िऊन मजाक उड़ाते, इस्तहज़ा यस्तहज़ी यस्तहज़िऊ, और ये क्या है, फेले मुजारे। तो यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, और अगर तुम उनसे सवाल करो, पूछो, और वो जरूर कहेंगे बेशक हम थे बहस करते और दिल लगी करते। तो उसके आंसर में क्या कह दीजिए, अबिल्लाह क्या अल्लाह का और अल्लाह की आयतों का और उसके रसूल का तुम मजाक उड़ाते हो, तुम कैसे लोग हो। अच्छा, इस सूरत को सूरे फातिहा भी कहा जाता है। मैंने जब सूरह तौबा शुरू करी थी तब भी मैंने बताया था, इस सूरत को सूरह फातिहा कहा जाता है। फातिहा कहते हैं खोलने वाली, क्यों, क्योंकि इस सूरत ने मुनाफिकीन के सारे हालात, अंदर की सारी बातें खोल कर रखी है ना। अब आप देखेंगे कि बहुत ज्यादा पॉइंट आउट किया गया है इस सूरत के अंदर मुनाफिकीन को, उनके हालात के ऊपर, उनके दिल के अंदर क्या है और उनके बाहर क्या है, वो सब खोल कर इसमें बताया गया है। तो यहाँ पर कहा गया है, अल्लाह ताला आपसे कह रहे हैं कि अगर आप उन मुनाफिकों से पूछो कि तुम इस्लाम का मजाक क्यों उड़ाते हो, क्यों इस्लाम, क्योंकि पिछली आयत में क्या है कि वो मजाक उड़ाते, तो जब तुम उनसे ये पूछोगे कि तुम ऐसा क्यों करते हो, तुम मजाक
मजाक क्यों उड़ाते हो, मतलब इस तरह की बातें क्यों करते हो, तो वो ये जवाब देते हैं हम तो सिर्फ हंसी के तौर पर कर रहे थे, हम तो दिल लगी कर रहे थे, यानी हम तो खेल रहे थे, यानी उनके बहाने होते, इस तरह की वो बातें करते। और मुनाफिकीन इस तरह भी मजाक बनाया करते थे कि हजरत कतादा कहते हैं कि कुछ मुनाफिकीन ने जंगे तबूक में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहा था कि इन शख्स को क्या हो गया है कि ये तो उम्मीद लगाए हुए हैं मुल्क शाम के किलों की और महलात फतेह करेंगे, यानी उनको मुल्क जो शाम है वो भी फतह कर लेंगे और महल जो है वो भी उनके अंडर आ जाएंगे। हालांकि ऐसा करना तो बहुत मुश्किल है। इस बारे में भी वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में मजाक करा करते कि देखो कैसी कैसी सोच है इनकी, कितनी दूर तक की सोच है और कैसे कैसे बातें कर रहे हैं। तो उनको डांटते हुए यहाँ पर कहा जा रहा है कि क्या तुम अल्लाह का मजाक बना रहे हो, अल्लाह की आयतों का मजाक बना रहे हो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक बना रहे हो, मतलब तुम इस तरह की हरकतें कर रहे हो, ऐसी खराब हरकतें तुम कर रहे हो। तो इस्लाम के बारे में कुछ कहना, आपसम के बारे में कहना, तो ये उनको डांटा जा रहा है एक तरह से। और अफसोस की बात है कि आज भी कई लोग, बल्कि इवन मुसलमान भी जो मुसलमान भी होते हैं वो दीन के शार का मजाक उड़ा, क्योंकि दीन जो है कोई मजाक उड़ाने की चीज नहीं है, दीन हंसने की चीज नहीं है, दीन जो है लतीफे सुनने और सुनाने से परहेज इसमें करना चाहिए। ये जो है हमारे दीन को यानी इस कुरान को हमारी जिंदगी में उतारना है, इसके अकॉर्डिंग जिंदगी गुजारनी है। ये हमारे लिए एक तरह से मैनुअल दिया गया है कि तुम्हें दुनिया में भेजा गया है और दुनिया में तुम्हें कैसे रहना है, ये गाइडलाइन है, मजाक बनाने की चीज नहीं है। और ना ही उसको सिर्फ पढ़ो, सिर्फ उसका नादिरा पढ़ो और बंद करके रख दो, ये भी नहीं करना। कुरान आया है तो उसको पढ़ना है, समझना है उसको, और कैसे जिंदगी में रहना है, कैसे जिंदगी अपनी गुजारनी है, इसलिए ये कुरान हमें मिला है। और अल्लाह ताला जो खुद किस्से बयान करते हैं, पुराने किस्से पुराने लोगों के, तो वो इसलिए बयान करते हैं ताकि वो हरकत हम न करें, जो काम उन्होंने किए होते हैं उनकी वजह से उन पर कैसे कैसे अजाब आए, अगर हमने किए तो हमारे ऊपर भी अजाब आ सकता है। उनको सीरियसली लेना चाहिए, उससे मजाक नहीं बनाना चाहिए, ठीक है। तो इस आयत से ये भी दलील मिलती है कि संजीदगी या मजाक में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान को घटाना कुफ्र है। अगर कोई मजाक उड़ा रहा हो तो वहाँ से उठ जाना चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में भी मजाक नहीं सुनना, और मजाक उड़ाना तो खैर गलत बात है ही, सुनना भी नहीं है। तो अगर कोई ऐसा कर रहा है तो बहस नहीं करनी, वहाँ से उठ के चले जाओ। आयत नंबर 66, ला तातज़िरू, नहीं तुम माजरतें पेश करो। उज्र किसको कहते हैं? बहाना बनाना, एक्सक्यूज करना। डू नॉट मेक एक्सक्यूज, ठीक है। तो यहाँ पर आइन ज़रा रूट लेटर्स है इसके, इअ्तज़रा यअ्तज़िरू इअ्तज़िर, तो ये तातज़िरूना था, नून ड्रॉप हो गया, ये फेले नहीं है, अम्र है ये नेगेटिव वाला। नहीं तुम माजरतें पेश करो, नहीं तुम एक्सक्यूज दो, नहीं तुम बहाने बनाओ। कद दर हकीकत कफर तुमने कुफ्र किया, कफरा यकफुरू कफर तुमने कुफ्र किया, फेले माज। बाद ईमानिकुम, बाद अपने ईमान के, यानी बाद तुम्हारे ईमान के, यानी तुम्हारे ईमान लाने के बाद। इन नाफू, अगर हम माफ कर दें, इन अगर नाफू हम माफ कर दें, इफ वी पार्डन, यानी अफा याफू ऊफू, यहाँ पर या जो है याफू है ना, वाओ यहाँ पर अफा याफू ड्रॉप है, फेले मुजारे है, क्योंकि इनकी वजह से। अगर हम माफ कर दें अन ताइफतिन, एक ग्रोह से, अन मतलब से या बारे में, और ताइफतिन ग्रोह मिनकुम तुम में से, नुअज़्ज़िब तो हम अज़ाब देंगे, अज़्ज़बा युअज़्ज़िबु, इनकी वजह से यहाँ पर भी बा के ऊपर जज़म आ गया। मैंने बताया था ना, जब इन आ जाता है तो फेले मुजारी के आगे तो आखिर में सिंगुलर को जज़म कर देता है वो, और प्लूरल का नून गिरा देता है। तो यहाँ पर क्या है, नुअज़्ज़िबु था, अब इनकी वजह से जज़म आ गया। तो हम अजाब देंगे ताइफतन, एक ग्रोह, बिअन्नहुम, इस वजह से कि बेशक वो कानू है वो मुजरिमीन मुजरिम। यहाँ पर अल्लाह ताला उनसे क्या कह रहे हैं, यानी क्योंकि वो दीन का मजाक बनाया करते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक बनाया करते थे, और फिर कुफ्र करने लगे थे, ये कुफ्र है। तो यहाँ पर पहली आयत में उनको डांटा गया कि तुम ऐसे मजाक बना रहे हो, अल्लाह और उसके रसूल का और उसकी आयतों का तुम मजाक उड़ा रहे हो। तो ऐसा करने वाला तो कुफ्र करता है, ऐसा करने वाला मुजरिम है, क्योंकि यहाँ पर नहीं तुम बहाने बनाओ, दर हकीकत तुमने कुफ्र किया। यहाँ पर कहा जा रहा है अगर कोई ऐसा करे, अल्लाह और उसके रसूल का मजाक बनाए, तो उसने खुल्लम खुल्ला कुफ्र का ऐलान
بیان کر دیا. ٹھیک ہے. اور پھر اس کے بعد کیا بتایا گیا کہ تم میں سے کچھ لوگوں کو اگر میں چھوڑ بھی دوں کہ ان کو عذاب میں مبتلا نہ کروں تو ہمارے کچھ لوگوں کو ضرور وہ عذاب دیں گے. یعنی تم میں سے بعض وہ لوگ ہیں جو دل سے توبہ کر کے سچے پکے مسلمان ہو جائیں گے تو ہم انہیں اپنے عذاب سے بچا لیں گے. اور وہ جنہوں نے توبہ نہیں کی بلکہ وہ نفاق پر جمے رہے اور اللہ اور اس کے رسول کا مذاق بناتے رہے تو ایسے مجرموں کو تو اللہ تعالیٰ خود ہی سزا دیں گے. ایسا ہوتا ہے نا کہ اللہ تعالیٰ ڈھیل دیتے رہتے. اللہ تعالیٰ ڈھیل کیوں دیتے ہیں؟ تاکہ وہ قوم سدھر جائے, وہ قوم پلٹ کر واپس آ جائے. منافقین کی بہت بڑی تعداد. اب اس میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جو کہ سچی توبہ کری, جنہوں نے جو کہ پلٹ کر واپس آئے, جنہوں نے سچی توبہ کری. تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ اگر میں کچھ لوگوں کو معاف بھی کر دوں تم میں سے تو ایک گروہ کو ضرور عذاب ملے گا اس وجہ سے وہ مجرم ہے. یعنی کچھ ایسے بھی ہوں گے جنہوں نے سچی توبہ کر لی, پلٹ کر واپس آ گئے تو اللہ تعالیٰ ان کو عذاب نہیں دیں گے. لیکن جو بچ گئے, جو اپنے نفاق پر اڑے رہے, جو اپنی منافقت میں اڑے رہے, تو اللہ تعالیٰ کیا کریں گے؟ ان کو خود پھر سزا دیں, خود ان مجرموں کو پھر سزا ملے گی. پھر آیا 67 المنافقون, منافق مرد, منافق سارے منافق, صرف ایک منافق کی بات نہیں ہو رہی یہاں پر, واو نون پلورل کا صیغہ ہے. منافقون سب منافق کی بات ہو رہی ہے. المنافقات اور منافق عورتیں, اس سے کیا پتا چلا عورتوں میں بھی نفاق ہوتا ہے. منافقات تا پہ پیش ہے تو آخر میں جو تا ہوتا ہے نا تو وہ جو ہے سنگولر, وہ فیمیل کی پہچان ہوتی ہے, یعنی وہ فیمیل کا صیغہ ہے. تو منافق مرد اور منافق عورتیں, بعضهم ان کے بعض, من بعضن بعض میں سے, یعنی وہ آپس میں ایک دوسرے کے ہیں, ان کے کچھ میں سے. یعنی منافق مرد منافق عورتیں ساتھ ہی رہ سکتے, ایمان والوں کے ساتھ نہیں رہ سکتے, وہ ایک دوسرے کے ساتھ, کیونکہ جو جیسا ہوتا ہے نا وہ ویسی مجلس میں بیٹھتا ہے اور وہ ویسا ہی ہو جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں؟ منافق مرد اور منافق عورتیں ایک دوسرے, یعنی بعض میں سے, یعنی ایک دوسرے میں سے, کیونکہ جو نیک لوگ ہوتے ہیں نا تو ان کو نیک لوگوں کی مجلس اچھی لگتی. اور کہا بھی گیا ہے کہ اچھے لوگوں میں اگر اپنا ایمان بڑھانا ہو تو اپنے سے بڑھ کر ایمان والوں کے ساتھ بیٹھو تاکہ ایمان میں اضافہ ہو. اور جیسی گیدرنگ ہوتی ہے انسان ویسی ہو جاتا ہے, کیونکہ صحبت کا اثر آتا بھی. اور پھر منافق ہے اور پھر جو کفر کرنے والے وہ آپس میں ساتھ رہتے ہیں, ایک دوسرے کا ساتھ دیتے ہیں. تو یہاں پر بھی کیا ہے کہ منافق مرد اور منافق عورتیں ایک دوسرے کا ساتھ دیتے ہیں. یا مرونا وہ حکم دیتے ہیں, امرا یا امرو, تو یہاں پر بتایا گیا ہے کہ وہ لوگ کیا کرتے, امرا یا امرو فعل مضارع, وہ لوگ حکم دیتے ہیں بالمنکر برائی کا. منکر کہتے ہیں برائی کو, نکرہ سے بنا ہے. نکرہ کس کو کہتے ہیں؟ انکار کرنا, ناگواری ہونا. منکر انکار کرنے والا. تو وہ حکم دیتے ہیں برائی کا. وینہونا اور وہ روکتے ہیں, ینہونا فعل مضارع, اور وہ روکتے ہیں. منکر کے جو معنی ہوتے ہیں نا رونگ کے لیے آتے ہیں. بیسیکلی منکر کیا ہوتا ہے؟ نکر, یعنی رونگ, ناگوار ہونا, برائی. اور انجان ہونا بھی اسی روٹ سے آتا ہے, اجنبی ہونا یا انجان ہونا بھی اسی روٹ سے آتا ہے. اور ینہونا فاربڈ, یعنی نہا ینہا فعل ماضی کیا ہے اس کا؟ نہا, نون ہا یا, نہا ینہا فعل مضارع, ینہونا فعل مضارع. وہ سب روکتے ہیں عن المعروف بھلائی سے, ان مطلب سے معروف بھلائی سے. ویقبضونا اور وہ بند رکھتے ہیں, قاف با ضاد, قبض کس کو کہتے ہیں؟ رک جانا, روکے رکھنا, کلوز ہونا. قبضا یقبضو اقبض, اور وہ بند رکھتے ہیں ایدیہم اپنے ہاتھ, ایدیہم اپنے ہاتھ. نسو وہ بھول گئے, نسو بھولنا, فارگیٹ کرنے کے لیے آتا ہے. نون سا یا اس کی روٹ لیٹر سے, نسیا ینسا انسا, اور وہ بھول گئے اللہ کو. فنسیہم, فا مطلب تو نسیہ فعل ماضی, اس نے بھلا دیا ہم انہیں, کس نے؟ اللہ نے, تو اس نے بھلا دیا انہیں. ان المنافقین بے شک منافق, ہم الفاسقون وہی فاسق ہے. فاسق مطلب فسق سے بنا ہے, گنہگار ہے, فاسق ہے, گناہ کرنے والے, اللہ تعالیٰ کی حدود کو توڑنے والے. تو یہاں پر کیا کہا گیا کہ منافق مرد اور منافق عورتیں آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ, آپس میں وہ لوگ ایک دوسرے کے ہیں. اور وہ لوگ کیا کیا کرتے؟ اب منافقت کیا ہوتی ہے, یعنی منافق لوگ کیا کیا کرتا ہے, اس کے اندر یہ بات بتا دی گئی. پہلا کیا؟ وَيَأْمُرُونَ بِالْمُنْكَرِ, وہ حکم دیتے ہیں برائی کا. تو منافقت کی علامت کیا ہے؟ برائی کا حکم دینا. وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ, اور وہ روکتے ہیں, منع کرتے ہیں, عَنِ الْمَعْرُوفِ بھلائی سے, یعنی منع کرتے ہیں بھلائی سے, یعنی بھلائی سے منع کرنا, یعنی اچھے کاموں سے منع کرنا, اللہ کے کام سے روک دینا, اللہ کے کام میں آگے نہ بڑھنے دینا, اللہ کے کام میں بہانے بنانا, یہ سب کرنا, یہ منافقت کی علامت. وَيَقْبِضُونَ أَيْدِيَهُمْ, اور وہ بند رکھتے ہیں اپنے ہاتھوں, یعنی
اپنے ہاتھ خیر سے روکے رکھنا، کیسی بھی خیر سے روکے رکھنا، اللہ کے راستے میں صدقہ کرنا، خیرات کرنا، کسی کی مدد کرنا، یا جو بھی مدد ہو سکے، جیسی بھی ہیلپ ہو سکے اللہ کے راستے میں، کچھ بھی ہو سکے ہاتھوں سے، تو وہ اپنے ہاتھوں کو روکے رکھتے ہیں، بند کرے رکھ، ٹھیک ہے، اس میں سب آ جاتا ہے منہ میں۔ نسو، وہ بھول گئے، اللہ یعنی کیا کہا گیا کہ وہ سب اللہ کو بھول گئے ہیں، اللہ تعالیٰ سے بہت دور ہے، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ سے وہ بہت دور ہے، اللہ کو وہ بھول گئے تو اللہ نے بھی انہیں بھلا دیا، یعنی جو اللہ تعالیٰ کو بھول جائے تو اللہ تعالیٰ بھی ان کو بھلا دیتا ہے۔ یقیناً ایسے لوگ کون ہیں؟ ایسے لوگ فاسق ہیں، حد سے بڑھنے والے ہیں، گنہگار ہیں، نافرمان ہیں۔ فاسق کہتے ہیں نافرمان کو، ڈس اوبیڈینٹ کرنا، وہ یہ فاسق کہلاتا ہے۔ تو یہ منافقین کی عادت ہوتی ہے۔ تو دیکھیں نا کتنا اللہ تعالیٰ نے ڈیٹیل میں بتا دیا منافقت کی، ہمارے اندر یہ منافقت نہ پائی جائے اور ہم جو ہے منافقت سے ہمیشہ ڈرتے رہیں، الرٹ رہیں۔ آیت 68 وعدہ کیا اللہ نے، وعد اللہ وعدہ کیا اللہ نے، وعدہ یعیدو سے بنا ہے، وعدہ کیا فعل ماضی، اللہ نے، المنافقین منافق مردوں سے، المنافقات اور منافق عورتوں سے، والکفار اور کافروں سے، النار آگ کا، جہنم کی، استغفر اللہ، جہنم کی، خالدین ہمیشہ رہنے والے ہیں، فیہا اس میں، ہیا وہی، حسبہم کافی ہے انہیں، حسب کہتے ہیں کافی ہو جانے کو، وہی کافی ہے انہیں، ولعنہم اور اس نے لعنت کی، لانا یلعنو لعنت کرنا فعل ماضی ہے یہ، اور اس نے لعنت کی، لانا یلعنو العن ہم ان پر، کس نے لعنت کی؟ آگے اللہ نے لعنت کی ان پر، ولہم اور ان کے لیے، عذاب ہے، مقیم قائم رہنے والا، ہمیشہ رہنے والا، قائم رہنے والا۔ تو کیا بتایا جا رہا ہے یہاں پر کہ اللہ تعالیٰ نے منافق مرد اور منافق عورتوں سے اور کافروں سے کس کا وعدہ کیا ہے؟ جہنم کا وعدہ کیا ہے، ہمیشہ اس میں رہنے والے ہیں، اور اللہ پھر انہیں کافی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے انہیں لعنت اور ان کے لیے ہمیشہ رہنے والا عذاب ہے۔ اس کا مطلب کیا ہوا کہ یعنی یہ جو ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ منافقت ہونا بہت بڑی برائی ہے، بہت بڑا گناہ ہے، ہمیشہ کے لیے جہنم ہے اس کے لیے، کیونکہ کہا ہے نا جس کے اندر منافقت ہوگی، یعنی جو منافق ہے، جو کفار ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان سے جہنم کا وعدہ کیا ہے، وہ ہمیشہ اس میں رہنے والے ہیں، اور پھر وہی ان کے لیے کافی ہے۔ ہیا وہی کون؟ ہیا جو ہے یہ فیمیل کا صیغہ ہے، جیسے ہوا ہوتا ہے نا، جیسے قل ہو اللہ میں ہوا آتا ہے تو اللہ کے لیے، ہیا جہنم کے لیے آیا ہے، جہنم فیمیل کا صیغہ ہے کہ وہی ان کے لیے کافی ہے، حسبہم کافی ہونے، یعنی جہنم ان کے لیے پھر کافی ہوگی، وہ وہاں سے نکل نہیں پائیں گے، اور لعنت کی ان پر اللہ نے۔ لعنت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دور، لعنت کا مطلب ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کے رحم و کرم سے دور ہونا، اللہ تعالیٰ کے غضب کا شکار ہونا، اللہ تعالیٰ کے غصے میں کیا شکار ہونا، وہ لعنت کہلاتا ہے، اللہ کی رحمت سے دور، اور لعنت کی ان پر اللہ نے، اور ان کے لیے عذاب ہے ہمیشہ رہنے والا، مقیم قائم رہنے والا، قام یقیم مقیم قائم رہنے والا، یعنی ہمیشہ رہنے والا، سیدھا کھڑے رہنے والا، مقیم کس وجہ سے؟ کھڑے رہنے والے کو، تو یعنی ہمیشہ ان کے لیے وہی ہے، وہ جہنم میں ہی رہیں گے۔ تو کفار کا یہاں پر خاص طور سے ذکر کیا گیا منافق کے ساتھ، کیونکہ منافقت بھی کفر ہے، اور کافر اور منافق ساتھ میں رہتے تھے، بہت زیادہ نقصان پہنچایا اسلام، تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے کھول کر بتایا کہ تمہارے اندر منافقت نہ ہو شروع سے، کیونکہ 2 دن کی چھٹیاں آ رہی ہیں، سیٹرڈے اور سنڈے، تو آپ کو جو ہے یہ منافقت کی علامتیں ڈھونڈنی ہے کہ کون سی، ہم نے کیا کیا پڑھا اس صورت میں اب تک کہ منافق کے بارے میں، کہ منافق کے اندر کون سی برائیاں ملتی ہیں، کون سی برائیاں منافق کے اندر پائی جاتی ہیں، کہ وہ نماز میں سستی سے آتے ہیں، اور خرچ بھی نہیں کرتے، بے دلی سے خرچ کرتے ہیں، اللہ کے راستے سے روکتے ہیں، برائی کا حکم دیتے ہیں، بھلائی سے منع کرتے ہیں، ہاتھ خیر سے روکے رکھتے ہیں، جو بھی آپ نے پڑھا اب تک منافق کے بارے میں، اس پہ غور کرنا، اس لیے اور غور کر کے دوسروں کو بھی شیئر کرنا، تاکہ ہمارے اندر یہ برائیاں نہ ہوں، تاکہ ہم نفاق سے بچے رہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ قرآن پڑھنے کے بعد اس پر غور اور فکر کرنا زیادہ ضروری ہے، پڑھنے کے بعد یہ ڈھونڈنا کہ کہیں ہمارے اندر یہ چیز تو نہیں ہے، یہ زیادہ ضروری ہے، تبھی تو اپنی زندگی میں اپلائی ہو پائے گا، ورنہ اس کو بند کر کے رکھ دیا تو کیا اس سے کیا حاصل ہوا؟ تو اس میں ہمیں ڈھونڈنا ہے کہیں میرے اندر تو یہ برائیاں نہیں ہیں، اس کو لکھنا ہے۔ آیت 69 کالذین ان لوگوں کی طرح، جو اسی سے ریلیٹڈ ہے یہ آیت، کا مطلب جیسے یا طرح، ان لوگوں کی طرح جو من قبلکم تم سے پہلے تھے، کانو تھے وہ، من مطلب سے، قبل مطلب پہلے، اور تم سے پہلے تھے، کانو تھے وہ، اشدہ زیادہ شدید، اشدہ کہتے ہیں بہت شدید، شد سے بہت شدید، منکم تم سے، قوتن طاقت میں، و اکثر اور زیادہ تھے، اموالن مال میں، و اولادن اور اولاد میں،
فاستمتعوا تو انہوں نے فائدہ اٹھایا. فا مطلب تو استمتع کہتے ہیں فائدہ اٹھانے کو. استمتع یستمتع تو انہوں نے فائدہ اٹھایا فعل ماضی. بخلاقہم اپنے حصے سے. خلاق کہتے ہیں حصے کو. فاستمتعتم تو تم نے بھی فائدہ اٹھایا. فا مطلب تو استمتعتم تم نے فائدہ اٹھایا. بخلاقکم اپنے حصے سے. کما جیسے کہ استمتع فائدہ اٹھایا فعل ماضی. الذین ان لوگوں نے جو من قبلکم تم سے پہلے تھے. من مطلب سے قبل مطلب پہلے اور تم سے پہلے تھے. بخلاقہم اپنے حصے سے. فخذتم تو بحث کی تم نے. خود تم نے بحث کی. خادا سے وہ جو ہم نے پہلے پڑھا تھا خود یعنی اندر گھس جانا اسی سے ہے فعل ماضی. خود تم نے بحث کی. کلذی اس کی طرح. خادو کلذی کا مطلب جیسے. الذی مطلب جو یعنی جس طرح. خادو انہوں نے بحث کی. اولئک یہی لوگ ہیں. حبیطت ضائع ہو گئے برباد ہو گئے. حبیطا یحبطو سے. حبیطت فعل ماضی ہے تاکہ اوپر جزم ہے تو یہ فیمیل کا صیغہ ہے. ضائع ہو گئے برباد ہو گئے ویسٹ ہو گئے. اعمالہم ان کے اعمال. فی الدنیا دنیا میں. والآخرتی اور آخرت میں. واولئک اور یہی لوگ ہیں. ہم الخاسرون جو خسارہ اٹھانے والے ہیں. یہاں پر اصل میں کیا بتایا گیا ہے؟ اصل میں منافقت کی بنیادی وجہ بتائی گئی ہے. کیوں؟ کیونکہ ان کو دنیا سے بہت محبت. ٹھیک ہے دنیا سے بہت محبت تھی اس لیے وہ دین میں بہت پیچھے رہ گئے. تو یہاں پر کیا ہے کہ منافق کی بات ہو رہی تھی پیچھے آیت میں بھی کہ وعدہ کیا اللہ نے منافق مردوں سے اور منافق عورتوں سے اور کفار سے یعنی کافروں سے جہنم کی آگ کا اور وہ ہمیشہ اسی میں رہنے والے ہیں. ان لوگوں کی طرح جو تم سے پہلے تھے یعنی جتنی قومیں پہلے آئیں تو اللہ تعالیٰ ان کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کیونکہ یہاں پر اس وقت کے منافقین سے کہا گیا عرب کے تو وہ اپنے آپ کو بہت زیادہ سمجھتے تھے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تم سے پہلے بھی ہم نے قومیں بھیجی. قوم عاد قوم سمود اتنی ساری قوم تھی. وہ طاقت میں بھی زیادہ تھی وہ مال میں بھی زیادہ تھی وہ اولاد میں بھی زیادہ تھی. انہوں نے اپنے حصے کے ساتھ خوب فائدہ اٹھایا یعنی دنیا کا انہوں نے خوب فائدہ اٹھایا. وہ آخرت کو بھول چکے تھے تو تم نے بھی فائدہ اٹھایا یعنی جس طرح انہوں نے اپنے حصے کا فائدہ اٹھایا کسی طرح تم نے بھی اپنے حصے کا فائدہ اٹھایا. تو ان لوگوں کی طرح جو تم سے پہلے فائدہ اٹھا کر چلے گئے اور تم نے بحث بھی ایسے ہی کی جیسے ان لوگوں نے بحث کی اپنے نبی سے ایسے ہی تم لوگ بحث کر رہے ہو اپنے نبی سے. تو ایسے لوگ سارے کے سارے یعنی سب ایک ہی کیٹیگری کے ہیں. تو ایسے لوگ ان کے لیے کیا ہے دنیا میں بھی عذاب اور آخرت میں بھی عذاب. یہی لوگ ہیں جو نقصان اٹھانے والے ہیں خسارہ اٹھانے والے نقصان اٹھانے والے یعنی ایسے لوگوں کو کامیابی نہیں ملے گی. ایسے لوگ جو ہیں وہ نقصان اٹھانے والے ہیں. ایسے لوگ جو ہیں ان کے سارے اعمال جو ہیں وہ ضائع ہو گئے برباد ہو گئے. ٹھیک ہے نیکسٹ میں آئے گا کہ کن لوگوں کی بات ہو رہی ہے یعنی جیسے کہ پرانی قومیں گزر چکی وہ بہت زیادہ طاقتور تھی مال میں بھی زیادہ تھی اولاد میں بھی زیادہ تھی ہر چیز میں وہ قوم زیادہ تھی لیکن انہوں نے اپنے نبی کی بات نہیں مانی تو ان کے اوپر عذاب آیا. تو اللہ تعالیٰ کہنے کہ تم بھی وہی کام کر رہے ہو اور تمہارے اوپر بھی یہی ہوگا. تمہارے بھی اعمال ان کی طرح ضائع ہو جائیں گے اور تم کو بھی اللہ تعالیٰ کا غصہ ان کی طرح جیسے ان پر اللہ تعالیٰ کا غصہ ہوا نازل ہوا ایسے ہی تم پر بھی نازل ہوگا. یعنی تم سب ایک جیسے اور تم سب یہی لوگ ہیں یعنی جن کے اندر یہ سب برائیاں پائی جاتی ہیں یہ سب لوگ ہیں جو خسارہ اٹھانے والے نقصان اٹھانے والے. تو ہمیں جو ہے اللہ سے دعا کرنی ہے اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے لوگوں سے بچائے رکھنا جن کے اندر منافقت ہو یا ہمیں بھی منافقت سے بچائے رکھنا اور منافقت ہمارے اندر نہ آئے یا جو لوگ پہلے گزر چکے اور جن پر اللہ تعالیٰ کا عذاب آیا وہ برائیاں ہمارے اندر نہ آئیں ان برائیوں سے ہم دور رہیں. تو یہی دعا ہے اللہ تعالیٰ سے اور کوشش کریں. اور پھر جو ہم نے منافقت کے بارے میں پڑھا وہ سب آپ کو لکھنا ہے کہ ہم نے کیا کیا پڑھا منافق کے بارے میں. ٹھیک ہے کہ وہ ہمارے اندر نہ ہو وہ بات.